अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अफला यतदब्बरून अल कुरान कोर्स के साथ शाजिया मुजम्मिल। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये कोर्स अलामात के ज़रिए कुरान पाक को समझने का कोर्स है, और फिर उन अलामात को हम ग्रामर के ज़रिए थोड़ा सा समझते हैं। ये एक की कोर्स है, आने वाली कोर्स के लिए तैयारी समझ लीजिए कि ग्रामर का इंट्रोडक्शन कोर्स है। अफला यतदब्बरून अल कुरान हमें दावत देता है कि हम कुरान के ऊपर गौर व फिक्र करें। और हमारा ये कोर्स इसीलिए है कि इसके जरिए हम अल्लाह ताला के पैगाम को समझ सकें, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी फायदेमंद साबित हो सकें। अल्लाह के लिए अपनी नियत को खालिस करते हैं और अपने लेसन का आगाज करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। डिस्प्ले पे आप देख रहे हैं सूरह तहा की एक आयत। सूरह तहा की आयत में अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमा रहे हैं, वमन आरदा, और जो एराज करेगा, अन जिक्री, मेरे जिक्र से, फ इन्ना, तो यकीनन, लहू, उसके लिए, माईशतन, जिंदगी, दनकन, तंग हो जाएगी, व नहशुरुहू, और हम उठाएंगे उसे, यौमल क़ियामती, कयामत के दिन, आमा, अंधा। कौला, उसने कहा, वो कहेगा, रब्बी, है मेरे रब, लीमा, क्यों, हशरतनी, उठाया तूने मुझे, आमा, अंधा, वक़द, हालांकि तहकीक, कुंता, मैं था, कुंतु, मैं था, बसीरा, देखने वाला। कौला, तो अल्लाह ताला फरमाएगा, कज़ालिका, इसी तरह, अतत का, आई थी तुम्हारे पास, आयातुना, मेरी आयात, हमारी आयात, फनसी तहा, तो भुला दिया तुमने उसको, वकज़ालिका, इसी तरह, अल यौमा, आज के दिन, तुनसा, तू भुलाया जा रहा है, वकज़ालिका, और इसी तरह, नजजी, हम बदला देते हैं, मन, जो, असरफा, हद से गुजरे, वा, और, लम युमिन, वो ईमान नहीं लाता, भी आयाती, आयात पर, रब्बी ही, उसके रब की, वल अज़ाबु, और यकीनन अजाब, अल आखिरती, आखरत का, अशद्दु, ज्यादा सख्त है, व अबका, और ज्यादा बाकी रहने वाला है। अल्लाह ताला हमें कुरान के ऊपर गौर व फिक्र करने वाला बनाए। अल्लाह ताला कुरान के पैगाम को समझने वाला और आगे समझाने वाला बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। प्लग एंड प्ले मेथड, कुरान को अलामात के जरिए समझना। तू, ता, ना, तुम, इनके साथ जोड़ी जा रही हैं कमाल के हरूफ, जो कि हमारे ज़मायर हैं। इनको हमने पिछली हुई एक्सरसाइजेज में पहचाना। अगर किसी ने नहीं देखी हैं तो वो जाकर हमारे ग्रुप में देख सकता है, हमारे पेज पे जाके इसको विजिट कर सकता है कि किस तरीके से ये ज़मायर फाइल या मफरूल किसी भी शक्ल में आती हैं और पहचानी जाती हैं। तर्जुमा करेंगे कुरान की आयत का। फ़कुल ना, पस हमने कहा, या आदमु, ए आदम, इन्ना, बेशक, हाजा, ये है, अदुव्वुन, दुश्मन, लका, तेरे लिए, वली ज़ौजी का, और तेरी बीवी के लिए। 79, वलक़द, और तहकीक, अलबत्ता, अंज़लना, हमने नाजिल किया, इलैका, तुझ पर, आयातिन, आयात, निशानियां, बैयिनातिन, रोशन। 80, इन्ना, बेशक हम, अनजलना, हमने नाजिल किया, अत्तौरात, तौरात को, फीहा, इसमें, हुदन, हदायत है, व नूरन, व नूरुन, और नूर है। 81, सुम्मा, फिर, जअलना, हमने बनाया, कुम, तुम सबको, खलाइफा, खलीफा, जानशीन, फिल अर्दी, जमीन में, मिन बादिहिम, इसके बाद। 82, या बनी इसराइला, ए बनी इसराइल, ए इसराइल के बेटों, उज़कुरू, तुम सब याद करो, निअमती, मेरी नेमत, अल्लती, जो, अनअमतु, मैंने इनाम किया, अलैकुम, तुम पर, व अन्नी, और मैं, फद्दलतुकुम, फजल किया तुम सब पर, अलल आलमीन, तमाम जहानों के ऊपर, फजल किया या फजीलत दी, बढ़ाई दी, और मैंने तुम्हें तमाम आलमों के ऊपर, जहानों पर फजीलत दी। 83, हुवल्लज़ी, वही तो है, अंजला, जिसने नाजिल किया, अलई का, तुझ पर, अल किताबा, किताब को। 84, लक़द, अलबत्ता, तहकीक, समी अल्लाहु, सुन लिया अल्लाह ने, कौला, बात, अल्लाज़ीना, उसकी जो,
قالو جنہوں نے کہا انا بے شک اللہ اللہ تعالی فقیرن فقیر ہے. آیت نمبر 85 وَأَدْخَلْنَاهُ اور داخل کیا ہم نے اس کو یہاں پر مفعول فی میں رحمتنا اپنی رحمت میں انہو بے شک وہ من الصالحین صالحین میں تھا. آیت نمبر 86 وَخَلَقْنَاكَ اور ہم نے پیدا کیا تم سب کو ازواجن جوڑے میں جوڑے پیدا کیے. 87 لقد البتہ تحقیق خلقنا الانسان ہم نے انسان کو پیدا کیا فی پر احسن تقویم بہترین صورت پر. 88 خلق الانسان اس نے پیدا کیا انسان من علقن جمے ہوئے خون سے اس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا. آیت نمبر 89 وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق ارسلنا ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو الی طرف قومہ اس کی قوم کے فلبثا پس وہ ٹھہرا فیہم ان میں الفا سنتن 1000 سال. 90 وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق ارسلنا ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو الی قومہ اس کی قوم کی طرف فلبثا پس وہ ٹھہرا فیہم ان میں الفا سنتین 1000 سال الا سوائے 50 عامن 50 سال کم یعنی نوح علیہ السلام 950 سال تک اپنی قوم کے درمیان رہے اللہ کا پیغام دینے کے لیے. 91 لیلۃ القدری یعنی قدر والی رات خیرun بہتر ہے من الف شہر 1000 سال سے. 92 وَلَبِثُوا اور وہ ٹھہرے فی میں کہفہم اپنی غار میں 300 سنین سال تک. 93 قالا اس نے کہا کم کتنا لبثتم تم سب ٹھہرے فی الارض زمین میں. 94 قالو ان سب نے کہا لبثنا ہم ٹھہرے یومن ایک دن او یا بعد یومن ایک دن کا کچھ حصہ. فلابسا پس وہ ٹھہرا فیہم ان میں الفا سنتن 1000 سال الا 50 عامن 50 سال کم. قال کہا قائل کہنے والے نے منہم ان میں سے کم کتنا لبثتم تم ٹھہرے قالو انہوں نے کہا لبثنا ہم ٹھہرے یومن ایک دن او یا بعد یومن ایک دن کا کچھ حصہ. 97 لبثا وہ ٹھہرا لبثو وہ سب ٹھہرے لبثتو میں ٹھہرا لبثتا تو ٹھہرا لبثنا ہم سب ٹھہرے لبثتم تم سب ٹھہرے. 98 فقلنا پس کہا ہم نے یا آدمو ایک اے آدم انا بے شک ہذا یہ عدو دشمن ہے لکا تیرے لیے ولی زوجی کا اور تیری بیوی کے لیے. 99 اللہ اللہ ربنا رب ہے ہمارا و ربکم اور رب ہے تم سب کا لنا ہمارے لیے اعمالنا ہمارے اعمال ولکم اور تمہارے لیے اعمالکم تم سب کے اعمال لا حجتا نہیں ہے حجت بیننا ہم سب کے درمیان و بینکم اور تمہارے درمیان. آیت نمبر 100 سما پھر عفونا ہم نے معاف کر دیا عنکم تم سب کو من بعد اس کے ذالکا کہ یہ اور ہم نے اس سب کے بعد تم سب کو معاف کر دیا. یہ تھی وہ آیات جن کی ہم نے پریکٹس کی. انشاءاللہ تعالی نئے سبق کو ہم دیکھیں گے. یہاں پر ہم اپنے لیے اپنے پریکٹس کریں گے فعل کو پہچانیں گے فاعل کو پہچانیں گے مفعول کو پہچانیں گے اور پھر ان سب کو دیکھیں گے کہ کون لفظ کس جگہ پہ کس کنڈیشن میں آ رہا ہے. اللہ ہم سب کے لیے قرآن کو پڑھنا اس کو سمجھنا اس کو سمجھانا آسان بنا دے. اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہت ساری آسانیاں کرے. ہمارے چینل کو لائک کیجئے سبسکرائب کیجئے اس کو شیئر کیجئے تاکہ یہ آپ سب کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.